अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है आप लोग खैर खैरियत से होंगे। शौफनार साहब फरमाते हैं, पर्सन हु राइट्स फॉर फूल्स इज़ श्योर ऑफ अ लार्ज ऑडियंस। और यही कुछ सिमिलर मामला अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप साहब का है कि वो रात को कोई और नशा करते हैं, सुबह उठ के कोई और नशा करते हैं। इसका नशे के साथ क्या ताल्लुक है? क्यों? क्योंकि वो कोई सस्ता नशा करते हैं और वो नशा है पॉपुलैरिटी का नशा, जो कि इंसान की स्टीम से कहीं जो है वो निचले दर्जे पे होना चाहिए। और यही चीज़ शौफनार साहब, नीशे साहब, जितने भी फ़लसफ़ी हैं, वो बताते हैं कि अपने ऊपर इंडिविजुअलिटी, उसके ऊपर फोकस करना चाहिए, ना ही आप उन फूल्स पे फोकस करें, उन्हीं जो है वो अवाम पे फोकस करें कि जो आपकी एक कही हुई बात पे कभी पीछे चलना शुरू कर देती हैं, कभी आप कोई दूसरा मूव जो है वो खेलते हैं तो वो उसके पीछे चली जाती है। ओवरऑल हर्ड मेंटालिटी का जो मामला है, उसके हवाले से ये सिचुएशन पेश की जाती है। और यही सिमिलरली ट्रम्प साहब के लिए एक चीज़ जो है वो मैं अक्सर औकात पेश करता हूँ आपके सामने, द मैड मैन थ्योरी। वो मैडमैन हैं, या तो वो पागल हैं बहुत ज़्यादा, या वो फ़लसफ़ी किस्म के इंसान हैं कि वो बार-बार कोई और स्टेटमेंट देते हैं, कभी कुछ और कहते हैं, कभी अपने आप को जो है वो जीसस बना देते हैं नऊज़ुबिल्लाह, कभी जो है वो इस एप्स्टीन को ज़िंदा करने के लिए बैठे होते हैं, कभी वो कहते हैं कि जी सीज़फायर हर जगह मैंने करवाया है, कभी अपने ही किए हुए सीज़फायर्स को वो ख़त्म करार देते हैं। मतलब अजीब एक डायलेमा का शिकार हैं खुद वो ट्रम्प साहब। और ये स्टेप्स वो क्यों लेते हैं? क्योंकि अकॉर्डिंग टू मैडमैन थ्योरी, ये जो आपका लीडर होता है वो ये चीज़ें इसलिए करता है ताकि लोग डिस्ट्रैक्टेड रहें। अब अपने आप को वो खुद भी शायद अपने आप को, उसने एक दफ़ा कहा भी था कि उसकी आईक्यू इज़ अबव 160 मे बी, और इतना कुछ था। तो यानी कि ही थिंक्स ही इज़ अ फिलोसोफर। वो अपने आप को कोई क्रिटिकल और कोई आला दर्जे का एक एक मुहक्किक और ये चीज़ जो है वो समझता है, हालाँकि वो एक पागल है। वजह क्या है कि उसकी जो हरकतें हमें करंटली नज़र आ रही हैं, उन हरकतों से हमें ये अंदाज़ा होता है कि वर्ल्ड वॉर 3 हो सकती है। और ये मेरी ज़ाती असेसमेंट है। वर्ल्ड वॉर 3 क्यों हो सकती है? कि वो पहले सीज़ फायर के अंदर एंटर होता है ईरान के साथ, और बाद में वो अपनी हरकतें करता है, अपनी बातों पे कायम नहीं रहता, कहता है कि जनाब लबनान का सीज़ फायर जो है वो होल्ड मैं करवाऊँगा, लेकिन बाद में इसराइल उसकी बातों में नहीं आता। 14 नुकाती पॉइंट का एजेंडा एक एमओयू प्रॉपर ईरान के साथ तय करता है, लेकिन रीसेंट न्यूज़ के मुताबिक भी देख लिया गया कि पॉइंट नंबर 9 की भी खिलाफ वर्जी अमेरिका ने कर दी। उस पर भी डिस्कस करते हैं। ओवरऑल सिचुएशन क्या है कि फिल वक्त जो रीसेंट चीज़ें चल रही हैं उसके मुताबिक, ट्रंप के मुताबिक एमओयू इज़ ओवर, सीज़ फायर इज़ ओवर। यानी कि कौन सा सीज़ फायर, कौन सा एमओयू, सब कुछ ख़त्म, अमन मुआहदा ख़त्म, हम अब वही करेंगे जो हमें प्लीज़ करेगा। एक और जो रीसेंट अपडेट है, इसी से जो है वो आपकी कंटिन्यूड है, वो ये है कि ये ट्रंप ने क्यों कहा। वजह ये थी कि ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के अंदर एक कमर्शियल वेसल के ऊपर अटैक किया, जिसके बाद जो अमरीकी जो है वो सेंटकॉम की तरफ से हमने न्यूज़ भी देखी कि जनाब 80 से ज़ायद ईरान के अंदर साउदर्न मुकाम के ऊपर जो है वो टारगेट्स भी अचीव हुए, और काफ़ी लोग जो है वो इंजर्ड भी हुए ईरान के अंदर। ओवरऑल सारी चीज़ें हमें नज़र आती हैं, बट ईरान ने कहा कि जनाब हमने उस वेसल पे अटैक नहीं किया। चलें, लेट्स से इफ़ ईरान ने उस वेसल पे अटैक किया भी है, उससे पहले जो ईरान के साथ तयशुदा एमओयू था, उसके नुकात पे, उसके पॉइंट्स पे अमेरिका और इज़राइल पूरा नहीं उतर रहे थे। यानी कि सारी सिचुएशन जान के ट्रंप साहब खुद पहले बनाते हैं, पहले उनको लेकर आते हैं, ल्योर करते हैं कि जनाब आइए सीज़ फायर करते हैं, और बाद में कोई ना कोई ऐसी हरकतें वो करना शुरू कर देते हैं कि अगला जो अपोनेंट है, जो अगला बेलिजरेंट है, वो खुद ही जो है वो रिएक्टिव हो जाता है। और ये सिमिलर चीज़ आपको अगर याद हो, तो वो उन्होंने लास्ट ईयर भी की थी। जब मैं आपको कहता था कि ये जो रिवेरिया इन द मिडल ईस्ट की ये जो नोशन छोड़ा है ये ट्रंप ने फरवरी के लास्ट ईयर के अंदर, ये इनको बहुत ही जो है वो बैकफायर करेगा, इन द सेंस कि बाद में आगे जाके मार्च के अंदर जब प्रिजनर एक्सचेंज की बात आई थी हमास की तरफ से, तो हमास ने जो है वो प्रिजनर एक्सचेंज को होल्ड कर दिया था, जिसकी वजह से हमास ने कहा यह था कि यार हम हर चीज़ कंप्लाई कर रहे हैं, जो जनवरी के अंदर हमारा सीज़ फायर हुआ है, हम हर उस चीज़ पे कंप्लाई कर रहे हैं। बट अचानक से आप गाज़ा इवैक्यूएशन प्लान दे रहे हैं जो ट्रंप की तरफ से आया था, आप अचानक से रिवेरिया इन द मिडल ईस्ट बनाने की बात कर रहे हैं ये गाज़ा के अंदर। मतलब आप अपनी तरफ से अपने जो है वो प्लान्स प्रपोज़ करते जा रहे हैं, और हम यहाँ से हर चीज़ के ऊपर कंप्लायंस करते जा रहे हैं। तो लिहाजा हम फ़िलहाल जो है वो आपके प्रिज़नर्स नहीं देंगे। इवेंचुअली फिर वो इसराइल ने अटैक किया था और वो सीज़ फायर ब्रीच हो गया था आपका जनवरी वाला। यही सिमिलर चीज़ हमें दोबारा से नज़र आ रही है। ईरान इज़ कंप्लाइंग एवरीथिंग, हर चीज़ के ऊपर। लेकिन ट्रंप साहब बिल्कुल पागल है। मेरे हिसाब से पागल ही हैं। क्योंकि
انہیں یہ نہیں پتا کہ ان کے یہ جو ایکشنز ہیں دے کین لیڈ ٹورڈز دا تھرڈ ورلڈ وار. ایران ایک ایکٹیو ملٹری ہے. ایران اسٹیٹ آف وار میں رہا ہے 79 کے بعد. اس نے سینکشنز بھگتائے ہیں, اکنامک سینکشن, سوائل کے اوپر سینکشن, اس کی ٹریڈ کمپرومائزڈ, اس کی جو ہے وہ سوسائٹی کے اندر جو ہے وہ سوشل انریسٹ پھیلا ہوا ہے, لوکل مینوفیکچررز اپنے آپ کو بہت تگڑا کیے ہوئے ہیں, لیکن انٹرنیشنل جو ہے وہ ارینا کے اندر ان کی اس طریقے سے امپورٹ اور ایکسپورٹ کی مارکیٹ نہیں ہے. اکانومی کولیپس, ہر چیز کولیپسڈ, لیکن اس نے اپنے آپ کو تیار کیا ہے اس ہی وقت کے لیے کہ جب بھی کوئی ایسی جنگ لگے گی ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے, کیونکہ اب یہ بن چکی ہے وار آف ایگو. ایران اس جنگ کے اندر فلرش کر چکا ہے, اچھے طریقے سے فلرش کیا, ساری دنیا اس چیز کو مانتی ہے, لیکن امریکہ کے پاس کوئی فیس سیونگ نہیں تھی اس ساری جنگ سے نکلنے کے لیے. تو لہٰذا ٹرمپ کو اس بات پہ تھوڑا سا جو ہے نا جو ہے وہ تکلیف ہوتی ہے, بلکہ تھوڑی سی نہیں بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے کہ ایران نے اس کے اس غرور کو مٹی میں ملا دیا. اور یہ ساری چیزیں دوبارہ سے ایرپٹ کیوں ہوئی ہیں اس سارے ریسنٹ ہفتے کے اندر؟ خامنائی صاحب کا فیونرل. پاپولیرٹی کا بھوکا, سستا پاپولیرٹی کا نشہ کرنے والا ٹرمپ نے جب یہ دیکھا کہ کروڑوں لوگ, لاکھوں لوگ کر لیتے ہیں, لاکھوں لوگ خامنائی صاحب کے جنازے پہ آتے ہیں, تو اسے یہ چیز فیل ہوئی کہ یار میڈیا اٹینشن میری طرف یوں نہیں ہے. کیونکہ کچھ ٹائم کے لیے وہ تقریباً کوئی 4-5 دنوں کا آپ کا جنازہ تھا, پوری رسومات تھیں, اس سارے ٹائم کے اندر آل آئیز ور آن ایران, کیونکہ اتنا مجمع جو ہے وہ جمع ہوا تھا اس فیونرل کے لیے. پاکستان سے بھی لوگ گئے تھے, 100 ممالک سے تقریباً ڈیلیگیشنز گئی تھی, اور اس پہ جو ہے وہ ہر ایک ملک کے لیے انہوں نے الگ الگ آیت پڑھی تھی. اس پہ بھی میں سوچ رہا ہوں کہ ایک بناؤں کہ یہ چیزیں کیوں ہوئی تھی اور اس آیت کا کیا مفہوم تھا, کیا مقصد تھا اس چیز کے پیچھے. خیر, جب یہ سارا معاملہ ہوا تو اس کے بعد ٹرمپ صاحب کو تھوڑی سی تکلیف ہوئی کہ یار میری پاپولیرٹی, میں جو چیز کر رہا ہوں وہ کہاں گئی. کیونکہ انہیں اب نوٹ کرے جب سے وہ آئے ہیں, جب سے انہوں نے صدارت کے لیے اپنا یہ سارا معاملہ شروع کیا ہے, تب سے وہ یہ چیز کرتے ہوئے آ رہے ہیں کہ وہ میڈیا کا فوکس اپنے اوپر رکھوائے ہوئے ہیں. مطلب ہی سو مچ آبسیسڈ ود ہمسیلف, یا ہی سو مچ آبسیسڈ ود پاپولیرٹی کہ انہیں اپنے حصے کی پاپولیرٹی کہیں اور جاتے ہوئے پسند نہیں آتی. یا یوں کہہ لیجئے کہ کسی اور کے حصے کی پاپولیرٹی بھی وہ کہتا ہے کہ وہ اس کے پاس آ جائے. میڈ مین تھیوری, دی آرٹ آف مینیپولیٹنگ دا پیپل, یہ سیم چیز جو ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے. آپ اگر اس کو یوں کہیں کہ ڈونلڈ شوفنہار تو غلط نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے آپ کو بڑا ہی کوئی فلسفی کہتا ہے. اس سارے سینیریو کے اندر ٹرمپ نے ریسنٹ جو ہے وہ ٹویٹ بھی کیا تھا کہ دوبارہ سے اپنے آپ کے اوپر پاپولیرٹی والی وہ میڈیا کی جو ہے وہ شیڈو اسپاٹ لائٹ لگانے کے لیے کہ جی اف ایران ٹرائز ٹو اسیسینیٹ می, میں نے 1000 کے قریب میسائلز لاکڈ رکھے ہوئے ایران کے اوپر, اور مزید اور بھی جو ہے وہ آپ کے جو ہے وہ ایک ملٹری ہے جو کہ ایران کے اوپر ریٹیلیٹری اسٹرائکس کرے گی. اب یہ ساری سچویشن کیوں بنی؟ امریکہ نے ایران کے اوپر اٹیکس کیے, کمرشل وہیکل کے اوپر ویسل کے اوپر ہرموز کے اندر اٹیک ہوا, ایران کے اندر خامنائی صاحب کا جنازہ تھا, لوگ مون کر رہے تھے, انہیں تکلیف تھی, ان کا سپریم لیڈر جو ہے وہ اسیسینیٹ ہو چکا ہے, اور ایران کی طرف سے یہ اسٹیٹمنٹس آئیں کہ جناب ہم اس چیز کا بدلہ ضرور لیں گے. تو ٹرمپ کو یہ لگا کہ جناب اب اس بات کا ہوا کیسے بنانا ہے. تو ٹرمپ نے یہ کہہ دیا کہ جناب ایران مجھے اسیسینیٹ کرنے کی کوشش کرے گا. نہ کوئی تھریٹ آیا, نہ کوئی سی آئی کا الرٹ جاری ہوا, نہ کسی اور ایجنسی کا الرٹ جاری ہوا, اور امریکی صدر کی اسیسینیشن اٹیمپٹ کے لیے وہ پلان کریں بقول ٹرمپ صاحب کے. اسپاٹ لائٹ جا رہی تھی کہیں اور, انہیں مزہ نہیں آ رہا تھا. یہ ساری چیزیں جب وہ دیکھ رہے تھے تو یہ مسئلہ ان کے لیے کھڑا ہو گیا. خیر, اب یہ چیزیں ہمیں کیا بتاتی ہیں کہ جو ایکسپیکٹڈ 14-15 جولائی کو اسلام آباد کے اندر ٹاکس ہونی تھی اس سارے سیز فائر کے حوالے سے, اب ان کا کیا ہوگا. اب شاید ہو سکتا ہے کہ وہ جو انہوں نے اتنے کھانے تیار کیے تھے, طعام تیار کیے تھے, وہ شاید انہیں اپنی ایک پرائیویٹ دعوت میں جو ہے وہ بنا کے کھلا دینے پڑے اپنے ان کیبنٹ ممبران کو اور ذاتی لوگوں کو. لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ جو سارا کا سارا ایشو یو ایس نے کھڑا کیا ہوا ہے وہ اسی پہ بیسڈ ہے کہ یو ایس ول ڈو ایز اٹ پلیزز, اس کو جیسے پسند آتا ہے وہ یہی کرے گا. اور یہی سملر چیز ہم سمجھاتے ہوئے آتے ہیں گلف ممالک کو اور مسلم ممالک کو کہ یو ایس ہمیشہ وہی کرتا آیا ہے کہ جو یو ایس کو پلیز کرتا ہے. آپ ہسٹری دیکھ لیجئے, پاکستان کے ساتھ ہسٹری دیکھ لیجیے, الائنمنٹ ری الائنمنٹ کا مسئلہ, کبھی سینکشنز لگاتا ہے پاکستان کے ساتھ, کبھی افغان جہاد نے پاکستان کو استعمال کیا, اس نے ایونچولی پاکستان کا ہاتھ اور ساتھ دونوں چھوڑ دیا. 2011 کے بعد پاکستان شفٹڈ ٹورڈز چائنا.
क्यों؟ क्योंकि पाकिस्तान अकेला रह चुका था एंड यूएस वाज सपोर्टिंग इंडिया, उनके साथ पैक्ट्स कर रहा था। पाकिस्तान के साथ कोई पैक्ट्स नहीं हो रहे थे, सिर्फ एड बेस्ड इकोनॉमी बना दिया। और यही चीज़ हमें यहाँ पे नज़र आती है। सिमिलर मसला ड्यूरिंग द वॉर भी हमें नज़र आया था कि जब गल्फ ममालिक वहाँ पे भी अटैक खा रहे थे ईरान की तरफ से, तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप साहब को सबसे ज़्यादा फिक्र इसराइल की थी कि जनाब इसराइल की सिक्योरिटी और सेफ्टी के लिए वो जो पेट्रियट और थार्ड मिसाइल है उसके लिए हमें जो है वो मिसाइल्स दे दो ताकि हम उन्हें जाके सिक्योर करें। सबसे ज़्यादा हालांकि नुकसान तो यूएई ने खाया और यूएई फिर भी जो है वो इसराइल के साथ उसके पीछे पीछे दुम पकड़ते हुए चल रहा है। तकरीबन कम्युलेटिवली रिपोर्ट्स के मुताबिक बताया गया है कि 120 बिलियन डॉलर्स का यूएई को कम्युलेटिव नुकसान हुआ है, जो उसने अटैक्स खाए हैं उसकी मद में, और साथ में जो उसकी स्टॉक मार्केट्स की जो वैल्यू डाउन हुई है, जो पैसे निकाले गए हैं, सब कुछ मिला के प्रॉपर्टी जो डाउन हुई है वो 120 बिलियन डॉलर्स। और ये छोटी नहीं, बहुत बड़ी अमाउंट है। फिर भी यूएई और गल्फ ममालिक बाज नहीं आते। इवन आप ये देख लीजिए कि स्ट्रेट ऑफ हरमूज के हवाले से भी जब टॉक्स की बात आती है कि तो वो कतर और गल्फ ममालिक वापस अमेरिका की तरफ अलाइन हो जाते हैं कि जी नहीं जी अमेरिका ठीक कह रहा है। और ये वही अमेरिका है भाई जिसने आपकी जो है वो सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए कोई काम नहीं किया ड्यूरिंग द वॉर। और यही हम आपको बार बार समझाते आते हैं कि जनाब इन पे अमेरिका पे रिलाय करना सरासर गलती है। और वजह यही है ना कि आपने देख लिया कि अमेरिका के साथ गल्फ ममालिक के रिलेशंस आज के नहीं बहुत पुराने हैं। पेट्रो डॉलर 76 74 उस टाइम पे होती है। उससे पहले देख लीजिए उनके अमेरिका जो है वो इस मिडिल ईस्ट के अंदर काफ़ी टाइम से बैठा हुआ था। सऊदी के आज़ाद होने के बाद जब आले सऊद ने जो है वो सऊदी का कब्ज़ा लिया था, उसके बाद आके उन्होंने सारी टाइमलाइन संभाली थी। ईरान के अंदर रेवोल्यूशन जो आपका सीआईए का कू था 53 में, वो करवाया था। इतने पुराने टाइम से मिडल ईस्ट के अंदर अमेरिका बैठा हुआ है, यानी कि अमेरिकी ममालिक अमेरिका के गल्फ ममालिक के साथ ताल्लुकात हैं। लेकिन फिर भी सेफ्टी सिक्योरिटी की बात आई तो उन्हें याद आया कि नहीं जी नहीं इसराइल। और ये वही गल्फ ममालिक हैं जो कह रहे हैं कि जी नहीं अमेरिका ठीक कह रहा है और हम उसके ही मुताबिक चीज़ों को डील करेंगे। ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर साहब ने इसी बात को आगे बढ़ाते हुए फरमाया कि जनाब अमेरिका इस किस्म का बदअहद है कि उसने अपनी फॉरेन पॉलिसी क्लियर कर दी है। और कैसे क्लियर कर दी है कि अमेरिका विल डू एज इट प्लीजेस। पॉइंट नंबर 9 जो एमओयू का था उसको सरासर उसने वायलेट कर दिया है। नए सैंक्शंस ईरान के ऊपर जो है वो 14 इंडिविजुअल्स और एंटिटीज़ पर लगाए गए हैं। और जो वेवियर दिया था ईरान को तकरीबन 60 दिनों का जो ऑयल के सैंक्शंस के हवाले से, वो भी हटा दिया। अमेरिका को बहाना मिल गया कि जी हम वो सैंक्शंस जो है वो जो हमने हटाए थे, वेवियर दिया था, उसको हटा देते हैं। वजह यही थी कि जी ईरान ने वेसल पे अटैक किया। ईरान ने कहा है जी हमने नहीं किया, बिलफर्ज ईरान ने किया भी है, ईरान की गलती भी है। तो उससे पहले जो रिपीटेड इन पॉइंट्स का इन एस एमओयू या सीज फायर के हवाले से जो ब्रीच अमेरिका करते हुए आ रहा था, उसके लिए अमेरिका को कौन अकाउंटेबल ठहराएगा? उसके लिए उस ट्रंप को, उस मैडमैन को कौन जो है वो अकाउंटेबल ठहराएगा? कोई नहीं। और यही बात हम आपसे कहते हैं कि जनाब जब पाकिस्तान की बारी आती है तो फिर जाहिर सी बात है वो जो सीज फायर हमने करवाया था ये हमारे लिए भी बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि जनाब अगर हम इसके एक एक काइंड ऑफ मीडिएटर हैं सारे मामले के अलॉन्ग विथ कतर, हम तो सिर्फ कॉल्स करते फिर रहे हैं। पेजेशियान साहब के साथ कॉल करके बात करते हैं हमारे जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब हैं कि जनाब आप रीजनल स्टेबिलिटी के लिए कुछ काम करें, ये सब हो जाए मामला। तो उन्होंने कहा ठीक है। वो तो कह रहे हैं यार हम तो कुछ नहीं कर रहे, कर तो अमेरिका रहा है और किसी को कुछ नज़र नहीं आता। ईरान गाज़ा या लबनान नहीं है। ईरान के पास एक्टिव मिलिट्री है। ईरान के पास 2 लाख के करीब जो है वो ड्रोन्स और मिसाइल्स हैं। ईरान चुप नहीं बैठता। और प्लस ईरान के आपने सुप्रीम लीडर को शहीद किया है। सुप्रीम लीडर रिलीजियस एसोसिएशन के साथ जो है वो उनका मामला जो है वो डील करता है। तो रिलीजियस एसोसिएशन इतनी आसान नहीं होती। वो इमोशनल एफिलिएशन, रिलीजियस एफिलिएशन बड़ी ही स्ट्रॉन्ग किस्म की एक एफिलिएशन होती है जो आपको कभी भी पीछे नहीं हटने देती। ये आपने जिहादियों को तो देख लिया होगा जो अपने उस जो है वो टारगेट के ऊपर अटल हैं, फोकस्ड हैं। ये भी वही चीज़ है। और अमेरिका ने करके बाद में दिखा दिया कि जनाब मैं तो मासूम हूँ, मैंने कुछ नहीं किया। ईरान के लोग हैं जिनके लिए मैं ये सब कुछ कर रहा हूँ। वाई? बिकॉज ईरान शुड बी फ्रीड फ्रॉम दीज काइंड ऑफ पीपल। वहाँ के लोग कहते हैं कि जनाब हमें कोई मसला है। आप ईरान की लिटरेसी रेट देख लीजिए, वेमेन लिटरेसी रेट अबव 90%। खैर वो एक अलग बात है। खैर मामला यही है कि जी यूएस अपनी फॉरेन पॉलिसी को बरकरार रखे हुए है। यूएस ने बारहा इस सीज फायर एग्रीमेंट को ब्रीच भी किया है। जो लबनान का पॉइंट है उसको भी, उसके ऊपर भी नहीं आया। और इसमें एक और नोशन भी डेवलप हो गया ना कि जनाब
اسرائیل از ناٹ این illegitimate چائلڈ آف US. US ایک چھوٹا سا مورا ہے، بچہ ہے اسرائیل کا. اب آپ خود سوچ لیجئے، اگر ٹرمپ اتنا ہی کوئی فلسفی یا تیز IQ والا ہوتا تو وہ اپنی پاپولیرٹی کو اس اسرائیل کے بلو سے خراب نہ کرواتا، جو کہ لبنان کے اندر ریپیٹڈلی اسرائیل کرواتا ہوا ہے. ڈسپائٹ کہ US نے 20 دفعہ اسرائیل کو کہا کہ جناب لبنان از انکلوڈیڈ ان دا سیز فائر، ٹھیک ہے، پھر بھی اسرائیل نے جو ہے وہ اس چیز کے اوپر کمپلائنس نہیں دکھا. ایران نے بھی یہی کہا ہے کہ جی US نہ اسرائیل کوئی کمپلائنس نہیں دکھا رہا، صرف میں ہی دکھا رہا ہوں، جس کی وجہ سے ایران ہیز اسٹوڈ فرم کہ جی میں کھڑا ہوں، میں ریٹیلیٹ کروں گا، میرے ساتھ جو بھی ہوگا میں چپ نہیں بیٹھوں گا، میں غازہ یا لبنان نہیں ہوں، میں ایران ہوں، میری ایک اپنی سویلائزیشن ہے، میری اپنی ایک ہسٹری ہے، اور میں ان کو دکھاؤں گا کہ آپ نے کس کے ساتھ ایکچولی پنگا لیا ہے. جس کی وجہ سے ٹرمپ کو لگتا ہے کہ جی میری پاپولیرٹی کم جو ہے وہ کم ہوتی ہوئی جا رہی ہے، تو لہٰذا میں اس قسم کے چھوٹے چیپ سٹیپس کرتا جاؤں، ڈانس وغیرہ کر کے وہ جس طرح کرتا ہے. خیر ڈانس تو ایک الگ بات ہے، وہ یہ اسٹیٹمنٹس دے کے کہ جی میرے اوپر اٹیک کرنے والے ہیں وغیرہ وغیرہ کر کے اسپاٹ لائٹ واپس اپنے اوپر لے. لیکن پاکستان کی پوزیشن اس سارے معاملے کے اندر ہو چکی ہے ویک. وجہ یہ ہے کہ اگر یہ MOU یا سیز فائر پراپرلی ہولڈ نہیں کرتا، جب سیز فائر کے لیے تو خیر ٹرمپ نے کہا، MOU کے لیے بھی کہا کہ جی اٹس اوور، بٹ اپیرنٹلی چیزیں پھر بھی ہیں کیونکہ پاکستان اس کے اندر انوالوڈ ہے، ایک نیوکلیر اسٹیٹ ہے. لیکن پھر بھی اگر یہ چیزیں انڈر کنٹرول نہیں رہتی اس سارے معاملے کے بعد، تو پاکستان کی پوزیشن ہو جائے گی بہت ہی زیادہ ویک دوبارہ سے. کیوں؟ کیونکہ امریکہ پاکستان کے ساتھ ہمیشہ سے یہ کرتا ہوا آیا ہے کہ الائنمنٹ کروں گا، معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، ری الائنمنٹ کروں گا، پاکستان واپس میرے پاس آ جائے گا. پاکستان کی پوزیشن اس ریجن کے اندر اس لیے ویک ہو جائے گی، کیوں؟ کیونکہ پاکستان وہ جو نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کا معاملہ پاکستان کے لیے پہلے بن رہا تھا اور گلوبل میڈیٹر کا پاکستان کے لیے ایک فگر بن کے ابھر رہا تھا، وہ ساری چیز واپس زیرو ہو جائے گی. کیونکہ امریکہ کے لیے میڈیشن کروا رہا تھا اس ساری جنگ کے اندر، اور یہی چیز ہمیں دوبارہ سے یہاں پہ نظر آئے گی کہ وہی امریکہ ڈچ کروا کے پاکستان کو چلا گیا. تو جو گلوبل میڈیٹر کی پوزیشن پاکستان اچیو کرنا چاہتا تھا اسکینڈینیوین کنٹریز یا قطر کی طرح، وہ پاکستان کی واپس منیمائز ہو جائے گی. اور اس ساری جو جنگ کی ریزمپشن ہے اس کی وجہ سے ہمیں اثرات نظر آ چکے ہیں کہ پاکستان نے آلریڈی 13 روپے تیل جو ہے وہ مہنگا کر دیا ہے، ڈسپائٹ کہ جو انٹرنیشنل مارکیٹ ہے تیل کی، برینٹ آئل اور کروڈ آئل کی، اس میں کوئی خاص اضافہ نہیں آیا. لیکن پاکستان نے کہا کہ جی موقع اچھا ہے لوگوں کے لیے کہ آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے کہ جناب جنگ ریزیوم ہو رہی ہے، ہم اپنا جو تیل ہے مارکیٹ کے اندر، لوکل مارکیٹ میں اس کے اندر اضافہ کر دیں، کیونکہ حکومت نے پیسے کمانے ہیں، جو حکومت کے لوگ ہیں جن کے پاس پیٹرول پمپس ہیں انہوں نے پیسے کمانے ہیں. کیوں؟ کیونکہ پچھلی دفعہ انہوں نے جو یکدم کم کر دیا تھا اس کی وجہ سے انہیں نقصان آیا تھا. خیر وی کین نیور ٹرسٹ US، وی کین نیور ٹرسٹ ٹرمپ. وجہ یہی ہے کہ وہ بلیک میلنگ کی پالیسی ہمیشہ سے چلاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ جی میں ٹھیک ہوں، لیکن اس دفعہ ایران نے اس سب کو غلط پروف کر دیا ہے. بٹ مسئلہ یہی ہے کہ جی جو ٹرمپ صاحب کر رہے ہیں اپنی حرکتیں، جو اپنی برکتیں دکھا رہے ہیں، اس سے یہی چیز پتہ چلتی ہے کہ بڑی ہی خطرناک قسم کا جو ہے وہ موڑ جو ہے وہ یہ سارا معاملہ لے لے گا اف یہ جو 14-15 جولائی کو یہ جو اسلام آباد کے اندر ٹاکس ہیں وہ کسی نتیجے پہ نہیں پہنچے. اب دیکھتے ہیں وہ کون سا ڈیلیگیشن بھیجتے ہیں، ایران یا US، تو اس سے پھر آئیڈیا ہوگا کہ فردر کیا ڈسکورس ہو سکتا ہے اس معاملے کا. لیکن فی الوقت چیزیں کچھ بھی کلیئر نہیں ہیں. ایک چیز کلیئر ہے کہ جنگ شاید ریزیوم ہو سکتی ہے پراپر، کیونکہ اگر سیز فائر یا MOU ہولڈ نہیں کرتا تو ایران نے کہا ہے کہ جی ہم بھی تیار ہیں. US نے کہا ہے نا کہ جی ہم 1000 میزائل ہمارے تیار ہیں، تو ایران کے فارن منسٹر اراغچی صاحب نے بھی کہا ہے کہ جناب ہم بھی تیار ہیں. IRGC نے بھی واؤ کیا ہے کہ جناب اسیسینیشن کا اس کا بدلہ ضرور لیں گے. تو ایران نے کہا ہماری بھی بندوق کے اندر گولی چیمبر میں جا چکی ہے، آپ بے شک جو کرنا ہے کر لیجئے، آپ اگر نہیں مانیں گے بات تو ہم بھی نہیں مانیں گے. دس از ایران، ناٹ گلف کنٹری. یہ سعودی نہیں ہے، یہ قطر نہیں ہے، یہ ایران ہے. اس کے نتیجے میں دعا کیجئے گا کہ World War 3 کی طرف معاملہ نہ جائے، جو کہ نظر آ رہا ہے کہ جا سکتا ہے. ہاؤ ایور یہ سارا معاملہ بڑا ہی گڈمٹ ہو کے رہ چکا ہے، اور یہ جو ایک شخص ڈونلڈ ٹرمپ کی وجہ سے یہ سارا معاملہ اس طریقے سے ہمیں نظر آیا. ہاؤ ایور وی آر ہوپ فل کہ جو پاکستان کے اندر ٹاکس ریزیوم ہوں گے اس کے حوالے سے چیزیں تھوڑی سی بہتر ہو جائیں. اور آپ ہمارے لیے دعا کیجیے گا، ہم آپ کے لیے دعا کریں گے. اپنا خیال کیجیے گا. اللہ حافظ.